अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। किन औकात में नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है? दिन भर में कौन से ऐसे औकात हैं जो कि मकरूह कहलाते हैं और उनमें किसी भी तरह की नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है। खा वो नमाज फ़र्ज़ की हो या क़ज़ा नमाज हो या नफ़ल नमाज हो, पढ़ना जायज़ नहीं है। वो औकात आप हज़रात को बताता हूँ। 3 औकात ऐसे हैं दिन भर में जिनमें कोई भी नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है। नंबर 1, सूरज के तुलू होते वक्त, जिसको मसाजिद में कैलेंडर में लिखा रहता है तुलू या फिर तुलूए आफ्ताब लिखा रहता है या मकरू वक्त लिखा रहता है। तुलूए आफ्ताब के वक्त किसी भी तरह की नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है। तुलूए आफ्ताब का वक्त कब होता है? जब सुबह सूरज मशरिक़ से निकलने लगे। मशरिक़ से, जिसको सनराइज़ भी बोलते हैं, सूरज के निकलने को। तो जब सूरज निकलने लगे, उसकी ज़रा सी झलक आ जाए, उसकी किरणें आसमान की मशरिक़ी जानिब में पड़ने लगें, तो ये सूरज के तुलू का वक्त है। ये तकरीबन 15 मिनट के आसपास रहता है और हमारी घड़ी में वक्त कभी आगे पीछे होता रहता है। इसलिए उलमाए किराम एहतियातन 20 मिनट तक नमाज पढ़ने से मना फरमाते हैं। तो सूरज का जो निकलने का वक्त है, सनराइज़ का जो वक्त है, स्टार्टिंग पॉइंट, वहाँ से लेकर 20 मिनट तक कोई फ़र्ज़ नमाज, कोई क़ज़ा नमाज और कोई सुन्नत या नफ़ल नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है। दूसरा वक्त है ज़वाल का। ये जो ज़वाल का वक्त है, इसको निस्फ़ुन नहार भी कहा जाता है, यानी आधा दिन। आसानी के लिए मैं इतना बता रहा हूँ बस। ये कब होता है? तुलूए आफ्ताब से लेकर गुरूब आफ्ताब तक। गुरूब का मतलब सूरज जब शाम के वक्त में डूबने लगे, सनसेट जिसको बोलते हैं। मसाजिद में जंतरियों में लिखा रहता है सूरज किस वक्त गुरूब हो रहा है। मिसाल के तौर पर सुबह में सूरज 6 बजे निकल रहा है, सूरज की किरणें ज़ाहिर हो रही हैं, और शाम में 6 बजे सूरज डूब रहा है। तो सुबह के 6 बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक कुल कितने घंटे हो गए? 12 घंटे हो गए। इसके बिल्कुल दरमियान में जो वक्त होता है उसको ज़वाल का वक्त कहा जाता है, निस्फ़ुन नहार कहा जाता है, और इस वक्त में नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है। इसका आप हिसाब किस तरह लगाएंगे? मिसाल के तौर पर सुबह में सूरज निकल रहा है ठीक 6 बजे मान लीजिए, और शाम में सूरज डूब रहा है 6 बजे। तो सुबह 6 बजे से लेकर शाम सूरज के डूबने के वक्त तक कितने घंटे हो जाएंगे? 12 घंटे हो जाएंगे। तो इसका बीच 12 का आधा कितना? 6। तो सुबह के 6 बजे तुलूए आफ्ताब है, तो उसके साथ 6 घंटे और मिला लें, तो कितने घंटे हो जाएंगे? 12 घंटे। तो गोया दिन के 12 बजे नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है। ये मौसम के हिसाब से बदलता रहता है। कभी तुलूए आफ्ताब का वक्त 6:30 बजे होता है, 6:15 बजे भी होता है, 6:45 बजे भी होता है, और गुरूब का वक्त कभी 5:30 बजे भी हो जाता है, 6:30 बजे भी हो जाता है। तो आपको हिसाब लगाना है इन दोनों वक्तों का कि सुबह सूरज कितने बजे निकल रहा है और शाम में सूरज कितने बजे डूब रहा है। इन दोनों का जो बीच वाला वक्त है उसको ज़वाल का वक्त कहा जाता है। आसानी के लिए आपकी मस्जिद में जंतरी लगी रहती है, क्योंकि हर शहर और हर इलाके में वक्त अलग अलग होता है। कहीं दिन बड़ा होता है, छोटा होता है, इसलिए आप अपने शहर की मस्जिद में जंतरी में इसको देख लिया करें। तुलू का वक्त देख लिया और गुरूब का वक्त देख लिया, तो उसका जो बीच का वक्त है वो भी लिखा रहता है जंतरी के अंदर। तो इस बीच वाले वक्त को ज़वाल का वक्त कहा जाता है। ये जो बीच का वक्त है, इससे 5 मिनट पहले और 5 मिनट बाद, यानी टोटल मिलाकर 10 मिनट। ये 10 मिनट का वक्त ऐसा है जिसमें किसी भी तरह की नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है। ना फ़र्ज़ आप पढ़ सकते हैं, ना क़ज़ा नमाज पढ़ सकते हैं, और ना ही कोई नफ़ल नमाज पढ़ सकते हैं। तीसरा वक्त गुरूब आफ्ताब।
غروب آفتاب جیسا کہ میں نے بتایا، سن سیٹ سورج کا ڈوبنا جس کو کہا جاتا ہے، عصر کی نماز ہو جانے کے بعد تقریباً 15 منٹ کے بعد یا آدھے گھنٹے کے بعد سورج کی جو سفیدی ہے وہ ختم ہونے لگتی ہے اور اس پر آدمی کی نگاہ ڈائریکٹ پڑ سکتی ہے، یعنی بغیر کسی پریشانی کے آدمی سورج کو دیکھ سکتا ہے۔ اس وقت سے لے کر سورج کے ڈوبنے تک کا جو وقت ہے یہ مکروہ وقت ہے، اس میں کسی بھی طرح کی نماز پڑھنا جائز نہیں ہے۔ نہ فرض نماز پڑھ سکتے ہیں، نہ قضا پڑھ سکتے ہیں، اور نہ ہی کوئی نفل نماز پڑھ سکتے ہیں۔ سمجھ گئے آپ؟ عصر کی نماز کے بعد سورج کی روشنی مدھم پڑنے لگتی ہے، سورج کی روشنی کم ہونے لگتی ہے اور اتنی کم ہو جائے کہ آپ کی نگاہ سورج پر ٹک سکے۔ اس وقت سے لے کر سورج کے ڈوب جانے تک، سورج کے غروب ہونے تک، یعنی مغرب کی اذان شروع ہونے تک جو وقت ہے تقریباً 15 منٹ یا 20 منٹ ہوتا ہے، اس وقت بھی آپ کسی بھی طرح کی فرض نماز یا قضا نماز یا نفل نماز نہیں پڑھ سکتے۔ البتہ ابھی اگر آپ نے آج کی عصر کی نماز نہیں پڑھی ہے، مثال کے طور پر جماعت ہے 5 بجے اور مکروہ وقت شروع ہو رہا ہے 5:45 پر اور سورج ڈوب رہا ہے 6 بجے، آپ جو ہے آج کی عصر کی نماز 5 بجے نہیں پڑھ پائے، کسی وجہ سے مصروف ہو گئے تھے، تو آپ کے لیے اجازت ہے کہ آپ کو اگر وقت نہیں ملا تو آپ سورج کی روشنی کم ہو جانے کے بعد بھی مغرب کی اذان شروع ہونے سے پہلے تک بھی آج کی عصر کی فرض نماز پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی مضائقہ نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اگر آپ نے اس وقت نہیں پڑھی اور مغرب کا وقت آ جائے گا، شروع ہو جائے گا، تو پھر آپ کی آج کی عصر کی نماز قضا ہو جائے گی۔ تو عصر کی آج کی نماز کو قضا کرنے سے بہتر ہے جو وقت آپ کو مل رہا ہے، چاہے وہ مکروہ وقت ہی کیوں نہ ہو، اسی میں آپ اس کو ادا کر لیں، کیونکہ آپ نماز آج کی عصر کی نہیں پڑھ پائے تھے۔ تو صرف آج کی عصر کے لیے اجازت ہے کہ آپ مکروہ وقت شروع ہو جانے کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن فجر میں ایسا نہیں ہے کہ اگر کسی آدمی نے فجر کی نماز نہیں پڑھی ہے اور مکروہ وقت شروع ہو گیا تو وہ فجر کی نماز کو وہاں پڑھنے لگے، ایسی بات نہیں ہے۔ فجر میں ایسا مسئلہ نہیں، صرف عصر کی بات ہے۔ اور یہ جو 3 مکروہ اوقات ہیں، طلوع آفتاب اور زوال اور غروب آفتاب، ان 3 اوقات میں کوئی نماز پڑھنا جائز نہیں ہے، لیکن اگر جنازہ اسی وقت تیار ہو کر کے آیا، نہلا رہے تھے میت کو، کپڑا پہنا رہے تھے اور مسجد کو پہنچتے پہنچتے یا جہاں جنازے کی نماز پڑھی جاتی ہے وہاں پہنچتے پہنچتے جنازہ ایسے وقت میں پہنچا کہ وہ مکروہ وقت شروع ہو چکا تھا، تب بھی جنازے کی نماز کو پڑھنا جائز ہے۔ ہاں، جنازہ پہلے سے تیار ہو چکا تھا جو کہ صحیح وقت تھا، اس کے باوجود لوگوں نے خواہ تاخیر کر دی اور مکروہ وقت شروع ہو گیا، تو اب جنازے کی نماز نہیں پڑھنا ہے، انتظار کریں مکروہ وقت ختم ہو جائے، اس کے بعد میں نماز جنازہ کو ادا کریں۔ یہ ایک اہم مسئلہ تھا۔ اسی طرح سجدہ تلاوت کا مسئلہ بھی تھوڑا الگ ہے۔ سجدہ تلاوت بھی بعض دفعہ مکروہ اوقات میں کرنے کی اجازت ہے، انشاءاللہ میں وہ آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ آپ چاہیں تو ڈسکرپشن میں لنک آپ کو مل جائے گی، آپ اس ویڈیو کو دیکھ لیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو مکروہ اوقات سمجھ میں آ گئے ہوں گے اور ان مکروہ اوقات میں کن کن نمازوں کو پڑھنا جائز نہیں ہے وہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور قضا نماز پڑھنے کا کیا طریقہ ہے، کن اوقات میں پڑھ سکتے کن اوقات میں نہیں پڑھ سکتے، اس پر بھی ڈیٹیل سے ویڈیو ہے، ڈسکرپشن میں لنک ہے، اس کو بھی ملاحظہ فرما لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔